बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन। 14 अक्टूबर 2025 मंगल का दिन। नाज़रीन कराम, अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं पाक अफगान बॉर्डर से। एक जानब तो पाक अफगान बॉर्डर पर एक मरतबा फिर अफगान फोर्सेज और पाकिस्तान फोर्सेज के दरमियान झड़पों की तलात हैं और अफगान मीडिया इस वक्त क्या रिपोर्ट कर रहा है ये बहुत अहम है। तो वहीं दूसरी जानब पाकिस्तान ने अफगान बॉर्डर पर एक बड़ी कार्रवाई की है। अब से कुछ देर पहले होने वाली इस कार्रवाई में 23 पाकिस्तान के दुश्मन उड़ा दिए गए हैं, लिक्विडेट कर दिए गए हैं, वासिले जहन्नुम कर दिए गए हैं। इस ऑपरेशन के हवाले से भी इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं जो आपके सामने रखनी है। तो वहीं दूसरी जानिब तालिबान की फौज, जो अफगान रिजीम तालिबान रिजीम की फौज है, वो इस वक्त लड़खड़ा गई है और इस फौज के चीफ को पाकिस्तान से जंग के बाद निशाने इबरत बना दिया गया है। एंड ऑन दी अदर हैंड, चौथी बड़ी डेवलपमेंट, अफगान तालिबान के अंदर जो अंदरूनी इख्तलाफात हैं वो भी सर उठा रहे हैं और इन अंदरूनी इख्तलाफात में 10 मजीद मारे गए हैं। और फड्डा किस चीज का है इस दफा? गोल्ड माइंस का, सोने की कानों का और उनके शेयर्स का। ये 4 बड़ी खबरें हैं जो आपके सामने रखनी है। अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक जरूर कर दें। कमेंट सेक्शन में पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा आपने लाजमी लिखना है और जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे मेरी ये दरखास्त है कि चैनल को भी लाजमी सब्सक्राइब कर लें। सबसे पहले नाज़रीन कराम, तोलो न्यूज़ है। ये अफगान मीडिया आउटलेट है और अफगानिस्तान के अंदर इसे क्रेडिबल मीडिया आउटलेट समझा जाता है। ये इस वक्त क्या रिपोर्ट कर रहा है जी? ये कहता है कि सोर्सेज हैव कंफर्म टू तोलो न्यूज़ दैट फोर्सेज ऑफ इस्लामिक एमिरेट ऑफ अफगानिस्तान एंड पाकिस्तान हैव वंस अगेन क्लैश्ड इन शोरबक डिस्ट्रिक्ट ऑफ कंधार प्रोविंस। यानी पाकिस्तान की फोर्सेज और अफगान फोर्सेज जो हैं उनके दरमियान एक मरतबा फिर अब से कुछ देर पहले कुछ क्लैशेज हुए हैं। और ये कहाँ पर हुए हैं? सूबा कंधार। और कंधार बहुत इंपॉर्टेंट है। इसी सूबे के अंदर अफगानिस्तान के अंदर तालिबान रिजीम के सुप्रीम लीडर बैठते हैं और इस वक्त कंधारी ग्रुप और हक्कानी ग्रुप के दरमियान भी फड्डे हैं। तालिबान की इंटरनल रिफ्ट भी है। फिर जो एंटी तालिबान ग्रुप्स हैं वो भी सैबोटाज अटैक्स कर रहे हैं, इसलिए तालिबान ने कंधार की सिक्योरिटी बढ़ाई हुई है। और अब पाकिस्तान के साथ जो फड्डा है अफगान फोर्सेस का, तालिबान रिजीम की आर्मी का, वो बड़ा इंपॉर्टेंट है। अब इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि इन्होंने कहा कि भाई हमें कोई डिटेल्स जो हैं इन रिन्यूड क्लैशेस के हवाले से दोनों साइड्स के दरमियान या इसकी वजूहात जो हैं वो नहीं बताई गई। लेकिन जो हमने कंफर्म किया है तो उसमें मैं आपको ये बता सकता हूं कि छोटी मोटी बॉर्डर स्किमिशेस जो हैं वो अगर हों भी, ये कोई इस तरह का वाकया अभी फ़िलहाल नहीं है। यानी वो घबराने वाली बात नहीं है कि दोबारा से कोई वॉर शुरू हो रही है या फिर ये इस तरह का कोई वक़ुआ नहीं है कि आप ये कह दें कि इससे जंग का आगाज़ हो जाएगा। दिस इज़ नॉट दैट। अच्छा, ऑन दी अदर हैंड नाज़रीन कराम, एक और बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ हुई है। आपको याद होगा खालिद बिन वलीद कोर जो है तालिबान की, वो आई थी पाकिस्तान के खिलाफ जंग लड़ने और ये 201 खालिद बिन वलीद कोर है अफगान तालिबान की फौज की, जिसने पाकिस्तान के ऊपर 38 मकामात पर हमला किया। और इनिशियली जो प्रेस रिलीज था अफगान आर्मी का वो भी इसी कोर ने जारी किया था। यानी दिस वाज द कोर रिस्पॉन्सिबल फॉर अटैकिंग पाकिस्तान। ठीक है जी। अब खबर बहुत बड़ी है और खबर ये है, और इसे अफगानिस्तान का अपना मीडिया कंफर्म कर रहा है कि एक सीनियर तालिबान मेंबर ने यह कंफर्म किया है कि अबू दुजाना, ये अबू दुजाना कौन है? ये बेसिकली कोर कमांडर है। ये कमांडर है 201 खालिद बिन वलीद कोर का। इस शख्स को नाज़रीन कराम डिसमिस कर दिया गया है। यानी जो कोर कमांडर है उसे फारिग कर दिया गया है फॉर अ वीक रिस्पॉन्स टू पाकिस्तानी एग्रेशन अलोंग द ड्यूरिंग लाइन ऑन द नाइट ऑफ अक्टूबर 11। अब ये क्या कह रहे हैं कि ये जो चीज है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान को इसने वीक रिस्पांस दिया, पाकिस्तान को मजीद मजबूत रिस्पांस देना था, पाकिस्तान को मुंह तोड़ जवाब देना चाहिए था, पाकिस्तान के खिलाफ मजीद सख्त काम करना चाहिए था। गालिबन भारत के अंदर बैठे हुए जो इनके आका हैं वो नाराज हुए और इससे बड़ी नाकामी का एतराफ क्या हो सकता है कि इन्होंने अपना, तालिबान ने अपना कोर कमांडर जो है वो डिसमिस कर दिया। और ये अफगान मीडिया कह रहा है कि ये कंधार से फाइनल इसकी अनाउंसमेंट भी हो सकती है, ऑल्दो ये डिसमिसल जो है ये हो चुका है और इस शख्स को फारिग कर दिया गया है अबू दुजाना को और इसे सजा दी गई है। ये कोई छोटी चीज नहीं है। यानी इस वक्त तालिबान हुकूमत और तालिबान रिजीम और तालिबान की फौज जो है वो लड़खड़ा चुकी है और पाकिस्तान के सामने ये इतना नहीं टिक पाए कि इन्हें अपना कोर कमांडर जो है वो डिसमिस करना पड़ा, क्योंकि पाकिस्तान से जो फेंटा लगा है वो इनकी एक्सपेक्टेशन से बहुत ज्यादा था। अब नाज़रीन कराम, अफगानिस्तान के अंदर तालिबान रिजीम जो है वो क्रिपल कर रही है। पाकिस्तान से पंगा ले लिया, इंडिया के पास जाके ये सिर्फ इन्हें एंड पे ना और कुछ भी नहीं बचना है कि इंडिया के साथ इनकी जो ताल्लुकात और प्यार की पिंगे और इंडिया की तरफ से अगर इनकी हुकूमत तस्लीम हो जाती है, इनके पास एक ही चीज़ होगी, बाकी इनके पास अब कुछ नहीं होगा। वो अब पाकिस्तान शायद इंश्योर भी करे। और इनके आपसी फड्डे भी इतने बढ़ रहे हैं कि भाई हमें ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। 10 तालिबान के लोग जो हैं वो अपनी आपसी लड़ाइयों में मारे गए हैं।
اب سے کچھ گھنٹے پہلے. اور ہوا کیا ہے کہ ایک گولڈ مائن سونے کی کان کے اوپر پھڈا تھا, اور بدخشاں صوبہ ہے افغانستان کا, اس کا ڈسٹرکٹ ہے یفتل. اور اس میں آپ کو یہ بتاؤں ناظرین کرام کہ یہ باضابطہ طور پر کچھ یہاں کی ٹرائبز اور طالبان کے جو لیڈرز ہیں ان کے درمیان ایک پراپر لڑائی ہوئی. اور اصل مسئلہ یہ تھا کہ یہ پیسہ کون کھائے گا, یہ گولڈ مائن جو ہے اس کے اوپر شیئر کس کا زیادہ ہوگا. اور روگ ملٹری ہے نا, دیکھیں ان کی کوئی ہائرارکی ہے, یہ نان اسٹیٹ ایکٹرز ہیں. یہ نان اسٹیٹ ایکٹرز ایسے ہی چلتے ہیں, نان اسٹیٹ ایکٹرز ایسے ہی کام کرتے ہیں جیسے افغان طالبان کر رہے ہیں, طالبانی رجیم کر رہی ہے. وہاں پر کوئی نمائندہ حکومت نہیں ہے, 4 سال سے عبوری سیٹ اپ ہی چل رہا ہے. کوئی انہوں نے نظام کو بہتر کرنے یا کوئی اسٹریم لائن کرنے کے حوالے سے چیز نہیں کی. مطلب یہ وہی بات ہے کہ کل کو اگر عوام چاہتی ہے کہ گورنمنٹ چینج ہو تو بھائی ان طالبان کو پہلے مارو اور پھر نئے بندے آئیں, اور اس طرح سے تو نہیں چل سکتے ملک. ایک سسٹم آف گورنمنٹ ہوتا ہے, اور اکانومی کرپل کر رہی ہے, لوگ سوال پوچھ رہے ہیں, اور اسی لیے کندھاری اور حقانی گروپ کے درمیان پھڈا. اب یہ چھوٹے چھوٹے ایشوز کے اوپر, گولڈ مائنز کے اوپر ایک دوسرے کو مار رہے ہیں, پھر انہیں باہر سے مارا جا رہا ہے. ریزسٹنس فرنٹس جو ہیں وہ ان کے لوگوں کو انٹیلیجنس بیسڈ آپریشنز میں مار رہے ہیں, پھر پاکستان کے ساتھ پھڈا. یہ ساری چیزیں جو یہ ان کے ساتھ ہو رہی ہیں, تو ان کی گورنمنٹ اور ان کا ہولڈ جو ہے افغانستان کے اوپر, اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے, وداؤٹ اے ڈاؤٹ وہ کمزور ہوتا جا رہا ہے. اچھا, آن دی ادر ہینڈ میں آپ کو یہ بتاؤں کہ پاکستان نے اپنے آپریشنز جو ہیں وہ جاری رکھے ہیں. ایک جوائنٹ انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن جو ہے پاکستان نے افغان بارڈر کے قریب کیا ہے, اور اس میں پاکستان کی تمام تر سیکیورٹی فورسز شامل تھیں. یہ بیسیکلی شمیری, ابب خیل اور ببالی ایریاز جو ہیں, سپنوم تحصیل ہے نارتھ وزیرستان کی, اف آئی ایم پروناؤنسنگ دا ایریاز نیمز رائٹ. تو یہ بیسیکلی نارتھ وزیرستان کی سپنوم تحصیل ہے, اس کے اندر 3 ایریا ہیں, شمیری, ابا خیل اور ببالی. ان 3 ایریاز کے اندر بالکل رائٹ اکراس افغان بارڈر پاکستان کی سیکیورٹی فورسز کو, انٹیلیجنس ایجنسیز کو ایک رپورٹ ملی, کیونکہ دیکھیں فتنہ الخوارج کا سر کو چلنا ہے, اور پاکستان نے بہت کلیئرٹی سے یہ بھی بتا دیا ہوا ہے کہ ایک بھی گولی چلی ٹی ٹی پی یا بی ایل اے کی ادھر پاکستان میں اسٹرائک ہوگی کابل میں. دس از دا نیو نارمل, جو کرنا ہے کر لو. ویسے ہی وہ اتنا ان کی جو حالت پتلی ہوئی پڑی, اور اب اپنا کمانڈر اور کور کمانڈر بھی انہوں نے برخاست کر دیا. اب ناظرین کرام میں آپ کو یہ بتاؤں کہ 23 فتنہ الخوارج, آلموسٹ 2 ڈزن دہشت گرد, 23 ٹی ٹی پی کے دہشت گرد جو ہیں انہیں واصل جہنم کیا گیا ہے, اور 10 جو ہیں وہ اس وقت شدید ترین زخمی بتائے جا رہے ہیں. اب یہ ایک بہت کلیئر کٹ انڈیکیشن ہے کہ پاکستان's وار آن ٹیرر, پاکستان's کاؤنٹر ٹیررزم اسٹریٹجی ہیز ناٹ اسٹاپڈ, بلکہ اب جو ہم نے ایک نیا آپریشن شروع کیا ہے, جو ایک نیا نارمل ہے, آپریشن خیبر سٹارم اس کا نام ہے. اور آپریشن خیبر سٹارم ناظرین کرام بہت کلیئر ہے, بہت سمپل ہے, بہت واضح ہے. وہ صرف اور صرف ایک بات کرتا ہے. آپریشن خیبر سٹارم صرف یہ کہتا ہے کہ بھائی اب چاہے دشمن پاکستان کا پاکستان کی سرزمین پر ہوا, چاہے افغان سرزمین پر ہوا, پاکستان اسے ٹھوکے گا, ایریل پاور کو ہم یوز کریں گے, اور ایک طوفان کی طرح آئیں گے, ایک سٹارم کی طرح آئیں گے, اور ہم کاروائی کر کے چلے جائیں گے. بڑی تعداد میں اس وقت آئی بی اوز جو ہیں وہ کنڈکٹ کیے جا رہے ہیں, لیکن یہ جو آئی بی او افغان بارڈر کے قریب ہے, اس میں یہ ایون بتایا جا رہا ہے کہ ایک بڑی تعداد میں افغان نیشنلز جو ہیں, اور اس کی ڈیٹیلز بہت جلد جاری کر دی جائیں گی. ابھی تو ہم نے اپنے سورسز کے حوالے سے آپ کو بتایا, آئی ایس پی آر ول بی شیئرنگ آل دا ڈیٹیلز ویری سون, کیونکہ انہوں نے آپریشن کمپلیٹ ہو کے سارے معاملات اور لوگوں کی شناخت ہونے کے بعد ایک پراپر ایک ہی پریس ریلیز دینا ہوتا ہے. بٹ ہم ڈیولپنگ اسٹوری آپ کے سامنے, اپنے جو ہمارے سورسز سے ہمیں خبر ملتی ہے, انٹیلیجنس اور اوپن سورس انٹیلیجنس سے ہم جو گیدر کرتے ہیں, وہ ہم آپ کے سامنے رکھ رہے ہیں. یہ اہم چیزیں تھیں جو آپ کے سامنے رکھنا بہت زیادہ ضروری تھیں. کامنٹ سیکشن میں رائے کا اظہار ضرور کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.